बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, बीइंग लॉ स्टूडेंट भी और बीइंग मुस्लिम्स भी, क्योंकि आज मैं बात करूँगा तलाक़ के ऊपर कि बेसिकली तलाक़ क्या है, इसका ओरिजिन क्या है। इसके अलावा तलाक़ में जो दोनों सिचुएशंस हैं, यानी कि मैं इसमें इस्लामिक लॉ की भी बात करूँगा कि इस्लामिक लॉ के अंदर तलाक़ देने का क्या तरीक़ेकार है और उसमें कौन कौन सी हम काइंड्स देखते हैं। और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला मैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में ये भी बताऊंगा कि कानूनी तरीक़ाकार या फिर हमारा जो लॉ ऑफ द लैंड है पाकिस्तान में, बेसिकली जो इन चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए मुस्लिम फैमिली लॉस ऑर्डिनेंस 1961, इसकी प्रोविज़न और उसके अंडर बनने वाले जो रूल्स हैं वो उनको भी मैं डिस्कस करूँगा इन डिटेल, और किस तरीके से तलाक़ की रजिस्ट्रेशन करवाई जाती है, क्या क्या उसके अंदर किया जाता है, क्या क्या पार्टीज़ की ऑब्लिगेशन होती है। तो ये सारी चीज़ें मैं इन डिटेल आपके सामने रखूँगा, लेकिन आज मैं सिर्फ अभी बात करूँगा जो कि इस्लामी तरीक़ाकार है और इस्लामी लॉ के हवाले से जो भी हमारे पास काइंड्स मौजूद हैं या जो भी सिचुएशंस मौजूद हैं तलाक़ प्रोनाउंस करने की। तो अपनी बात शुरू करने से पहले मैं ये आपको बताता चलूँ कि बेसिकली जो तलाक़ का वर्ड है अरबिक में वो डिराइव हुआ है तलाक़ा युतलिक़ु, तल्लक़ा युतल्लिक़ु, यानी इसका मतलब ये है, तलाक़ का मतलब आप ये ले सकते हैं कि जैसे कोई गिरा लगी होती है उस गिरा को खोल देना। ठीक है, अब ये बड़ा ही एक लॉजिकल वर्ड है। लॉजिकल मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे निकाह के लिए आप सब लोगों के नॉलेज में है कि हम अक़्द का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं अंडर इस्लामिक लॉ या कुरान में जो है, तो उसके मानी होते हैं गिरा लगाना, यानी कि मियाँ और बीवी एक क्या करते हैं कि एक नॉट के अंदर बंध जाते हैं, एक गिरा के अंदर बंध जाते हैं। और गिरा का लफ्ज़ इसलिए है क्योंकि उसको आसानी से अलग नहीं किया जा सकता। तो बेसिकली यही इस रिश्ते के का मफ़हूम भी हमें बता रहा है, यही लफ्ज़। और इसी तरीके से जब हम तलाक़ की बात करेंगे तो तलाक़ के अंदर ये होगा कि हम उस गिरा को खोल देंगे, अनटाई कर देंगे उस नॉट को जो कि हमने निकाह के ज़रिए से बनाया था। एक चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है कि जितनी भी प्रोविज़न्स हमें मिलती हैं कानून में भी और इसके अलावा शरीयत में भी, उन सारों से हमें एक चीज़ समझ में आती है कि इट इज़ ऑब्लिगेटरी कि हम जो मैरिज एज एन इंस्टीट्यूशन है उसको हम बचा के रखें। हद्दुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि तलाक़ तक नौबत ना पहुँचे, या फिर दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि तलाक़ देने का तरीक़ा इस तरह से रखा गया है इस्लाम में कि आप अगर गुस्से में भी हैं और आप अगर सोचने समझने की सलाहियत से फॉर द टाइम बीइंग महरूम है, या फिर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो उसके लिए भी आपको टाइम दिया जाएगा और आप उसमें रजू कर सकेंगे। आप ठंडे दिमाग से, ठंडे दिल से सोच सकेंगे। क्यों? क्योंकि हमने मैरिज एज एन इंस्टीट्यूशन को बचाना है। जैसे आपने सुना होगा कि शैतान सबसे ज़्यादा तब वो चीखता चलाता है, तब वो रोता है जब वो अलहदगी नहीं करवा पाता मियाँ बीवी के दरमियान, और जब वो अलहदगी करवा देता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। तो इस वजह से मैरिज एज एन इंस्टीट्यूशन इसको बचाना है, क्योंकि इसकी और भी सोशल इम्प्लीकेशंस हैं। अगर ये मैरिज का सिस्टम ना रखा जाए तो इससे बहुत सारी खराबियां भी पैदा हो सकती हैं। जैसा आप सब लोगों को पता है कि आज जो वेस्टर्न हमारे पास सोसाइटी है, माशरा है, वो इसका खुमियाजा अच्छे तरीके से भुगत रहा है, और इसकी क्या क्या लीगल एज वेल एज सोशल इम्प्लीकेशंस हो सकती हैं, ये भी इसके ऊपर भी हम इंशाल्लाह ताला कभी बात करेंगे। इसी तरीके से हदीस में भी आता है अबग़ज़ुल हलाल इंदल्लाहिल तलाक़, यानी कि अल्लाह ताला के नज़दीक हलाल कामों में सबसे नापसंदीदा काम जो है वो तलाक़ है। तो यहाँ से भी हमें पता चलता है कि मैरिज एज एन इंस्टीट्यूशन की कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। अब हम बात कर लेते हैं कि बेसिकली जो तलाक़ है वो राइट किसका है। तलाक़ बेसिकली राइट है मर्द का, शोहर का, और वो उसको किसी भी वक्त एक्सरसाइज कर सकता है। उसको कोई रीज़न देने की ज़रूरत नहीं है, उसको बताने की ज़रूरत नहीं है, स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई वो अपनी बीवी को तलाक़ क्यों देना चाहता है। अब ये जस्ट जो क्वेश्चन है तलाक़ का, ये उसकी विल के ऊपर है। अगर वो उसके साथ नहीं रहना चाहता, उसको अपनी बीवी बनाकर नहीं रखना चाहता, तो वो तलाक़ प्रोनाउंस
کر سکتا ہے. اب طلاق جو ہے وہ ریٹن فارم میں بھی ہو سکتی ہے اور اس کے علاوہ وربل فارم میں بھی ہو سکتی ہے. اور جو بیسک ہمارا لا ہے سنی لا, اس کے اندر وٹنسز کی کسی قسم کی کوئی ریکوائرمنٹ موجود نہیں ہے طلاق پروناؤنس کرنے کے لیے, دینے کے لیے, جبکہ ہمارا جو شیعہ لا ہے اس کے اندر وٹنسز کی ریکوائرمنٹ موجود ہے. اور جو نکاح کے لیے سنی لا کے اندر اور شیعہ لا کے اندر بھی یہ ڈفرینس موجود ہے کہ سنی لا کے اندر نکاح بغیر گواہوں کے نہیں ہوگا, گواہوں کی ریکوائرمنٹ اس میں ضروری ہے, جبکہ شیعہ لا میں گواہوں کی ریکوائرمنٹ ضروری نہیں ہے, شہادتیں ہمیں نہیں چاہیے, جبکہ طلاق میں یہ وائس ورسا ہے. کیونکہ شیعہ لا کے نزدیک اگین ایک تو یہ ریکوائرمنٹ بھی موجود ہے کہ جو طلاق ہے اس کے لیے طلاق کا صیغہ ہی استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے, صیغہ سے مراد یہ ہے کہ طلاق کا ورڈ استعمال کرنا ہے, جبکہ سنی لا کے اندر یہ چیز بتائی جاتی ہے کہ اس میں طلاق کا لفظ استعمال کرنا ضروری نہیں ہے, کنایتاً طلاق دی جا سکتی ہے. جیسا کہ نارملی ہم کہتے ہیں کہ آج کے بعد تم میرے اوپر حرام ہو, ایک مرد اپنی عورت سے کہتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ طلاق دے رہے ہیں. یا پھر ہم بالکل ایک آپ کہہ لیں کہ نارمل یا عام لینگویج میں, لے مین لینگویج میں کوئی کسی کو کہتا ہے کہ بھئی آج سے تم میرے لیے فارغ ہو. ٹھیک ہے, اب یہاں پر بیسیکلی اس کے ورڈز نہیں دیکھے جائیں گے انڈر سنی لا, بلکہ اس کی انٹینشن دیکھی جائے گی کہ وہ کس انٹینشن سے یہ الفاظ بول رہا ہے. اگر تو اس مرد کی انٹینشن یہ ہوگی کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو پھر وہ طلاق کے زمرے میں ہی آئے گا. اس کے علاوہ طلاق ہسبینڈ خود بھی پروناؤنس کر سکتا ہے ایٹ آل ٹائمز, یا پھر وہ کسی کو وکیل مقرر کر سکتا ہے کہ وہ اس کی جگہ پر طلاق پروناؤنس کرے. جیسے آپ نے نکاح نامہ میں دیکھا ہوگا کہ نکاح نامہ کے اندر بھی وکلاء موجود ہوتے ہیں, دلہن کے وکیل, دلہا کے وکیل. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے اسلامک لا بھی ہمیں یہ پرمٹ کرتا ہے کہ ایک بندہ اگر خود طلاق نہیں دیتا تو وہ کسی کو اپنی جگہ وکیل کے طور پر مقرر کر سکتا ہے کہ وہ اس کی جگہ پر طلاق پروناؤنس کرے. اس کے علاوہ ایک اور کائنڈ طلاق کی ہمارے پاس ہوتی ہے طلاق تفویض کی صورت میں, جو کہ عورت کے پاس رائٹ موجود ہوتا ہے. اس حوالے سے نکاح نامہ کے اندر اسپیسیفکلی ایک کالم بھی موجود ہوتا ہے جہاں پر اسپیسیفکلی پوچھا جاتا ہے کہ کیا دلہا دلہن کو کوئی طلاق کا حق تفویض کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تفویض کا مطلب ہم یہ لیتے ہیں کہ امانتاً وہ اس کو دے رہا ہے اور وہ اس کو ریووک کر سکتا ہے جب تک کہ وہ عورت اپنا رائٹ ایکسرسائز نہ کر لے. اس بات کا مطلب یہ ہے کہ بیسک ہم نے یہ چیز دیکھی کہ جو طلاق ہے وہ رائٹ ہے مرد کا, مرد اس کو پروناؤنس کر سکتا ہے, عورت نہیں کر سکتی. عورت علیحدگی کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے خلا کا آپشن موجود ہے, طلاق کا رائٹ صرف مرد کے پاس ہے. لیکن یہ سچویشن ہو سکتی ہے کہ مرد کیا کرے, طلاق پروناؤنس کرنے کا رائٹ عورت کو دے دے, اس کو ہم طلاق تفویض بولتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر تو کسی مرد نے کسی عورت کو طلاق تفویض دی ہے اور مرد نے اس کو ریووک نہیں کیا, واپس نہیں لیا, اور عورت نے کیا کیا کہ وہ رائٹ اپنا ایکسرسائز کر لیا, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ ایک ویلڈ طلاق کنسیڈر کی جائے گی. اس کے بعد جو ہمارے لیکچر کا باقی حصہ ہے جس کے اندر مینلی جو کائنڈز آف طلاق ہیں وہ میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گا. اور وہ ایکسپلین کرنے سے پہلے میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ بیسکلی دس از مسلم پرسنل لا. ٹھیک ہے, اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ہر ایک بندہ اس کو اپنے اینگل سے, اپنے حوالے سے, جو اس کے بلیفز ہوتے ہیں یا جن اسکول آف تھاٹس کو وہ فالو کرتا ہے وہ اس کو اس حساب سے دیکھتا ہے. تو یہاں پر جو میں چیزیں بتانے کی کوشش کروں گا اس کے اندر کچھ نہ کچھ اختلاف, کچھ نہ کچھ ڈفرینس, کچھ نہ کچھ کنٹروورسی لازمی موجود ہوگی. اور میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جو کچھ بھی میں بتاؤں گا اس میں بالکل یہ پریزیوم نہ کیا جائے کہ یہ میرا پرسنل پوائنٹ آف ویو ہے یا پھر یہ حتمی بات میں کسی بھی حوالے سے کہہ رہا ہوں. کیونکہ جب ڈیفینیٹلی علماء کے اندر اور فقہاء کے اندر اس لیول کے لوگوں کے اندر اختلاف رائے موجود ہے, ڈفرینس آف اوپینین موجود ہے, تو ڈیفینیٹلی ہم بھی آپس میں ڈفرینس آف اوپینین رکھ سکتے ہیں. لیکن میں صرف وہ چیزیں بتاؤں گا جو کہ نارملی بتائی جاتی ہیں, ایکسپلین کی جاتی ہیں, اور اس میں اگر کسی کی دل آزاری ہو یا اگر کوئی بھی بات کسی کو غلط لگے یا وہ ڈفرینس آف اوپینین رکھے تو اس کے لیے میں آپ سے پہلے سے ہی معذرت خواہ ہوں.
تو وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم اب ہم چلتے ہیں اپنی سلائڈس کی طرف تاکہ ہم اس لیکچر کے بقیہ حصے کو سمجھ سکیں. اوکے جی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو کائنڈس آف طلاق ہیں اس میں سب سے پہلے 3 براڈ کیٹیگریز ہمیں بتائی گئی ہیں. فرسٹ آف آل ہمارے پاس ہے طلاق سنہ یا پھر طلاق رجی. اس کے بعد ہمارے پاس ہے طلاق بائن، اور تیسرے نمبر پر ہمارے پاس آتی ہے طلاق مغلظہ. تو چل کر دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. سو فرسٹ آف آل طلاق السنہ، یا پھر ہم اس کو طلاق رجی بھی کہہ سکتے ہیں. طلاق السنہ از آلسو کالڈ ایز طلاق الرجی. رجی کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر رجوع پاسبل ہوگا. اٹ از اے ریووکیبل فارم آف طلاق because in this form the consequences of talaq do not become final at once. لیکچر کے سٹارٹ میں ایک چیز میں نے آپ کو یہ بتائی تھی، وہ یہ تھی کہ میرج کو ایز این انسٹیٹیوشن ہم نے قائم رکھنے کی حتی الامکان کوشش کرنی ہے. اس وجہ سے اس فارم آف طلاق کو طلاق السنہ اس لیے کہتے ہیں کہ سنت کا یہی طریقہ ہے، ٹھیک ہے، کہ طلاق ان اٹس ویری نیچر وہ ریووکیبل ہے، وہ قابل رجوع ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ کوئی بھی اگر پاسبلٹی ہو کسی بھی قسم کی، غصہ ہے یا فرسٹریشن ہے یا وٹ ایور، تو وہاں پر لازمی طور پر ایک آدمی ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچے کہ بھئی میں نے یہ کیا کیا ہے اور میں اپنا گھر بسانا چاہتا ہوں یا نہیں بسانا چاہتا، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے یہ جو کانسیکوینس ہے یہ فائنل نہیں ہوتا. میاں اور بیوی کا رشتہ فوراً سے ختم نہیں ہوتا، بلکہ عدت پیریڈ میں جو میاں ہے وہ چاہے تو اپنی بیوی کو واپس بسا سکتا ہے، رجوع کر سکتا ہے. There is possibility of compromise and reconciliation between husband and wife. Talaqul Sunnah is regarded to be the approved form of talaq. Approved form ہے یہ. This mode of talaq is recognized both by Sunnis as well as by the Shias. ٹھیک ہے، تو سنی اور شیعہ دونوں کا اس موڈ کے اوپر اتفاق ہے طلاق السنہ پہ. طلاق السنہ may be pronounced either in احسن اور in the حسن فارم. تو طلاق سنہ کی مزید وہ کیٹیگریز جو بتا رہا ہے، کائنڈز بتا رہا ہے. ایک طلاق احسن ہے جو سب سے بہتر طریقہ ہے، اور دوسری طلاق حسن ہے. تو پہلے ہم طلاق احسن دیکھ لیتے ہیں. دس از دا موسٹ پراپر فارم آف ریپیوڈیشن آف میرج. سب سے اچھی پراپر فارم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اور ان کے زیادہ اصحاب کا بھی طریقہ کار ہے وہ طلاق احسن ہے. دا ریزن از ٹو فولڈ. اب اس کے 2 ریزنز ہیں. فرسٹ، دیر از پاسبلٹی آف ریووکنگ دی پروناؤنسمنٹ بفور ایکسپائری آف دی عدت پیریڈ. ایک تو ہمارے بات سمجھ میں آ گئی کہ رجوع ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ریووک کی جا سکتی ہے طلاق عدت پیریڈ ختم ہونے سے پہلے. پہلا فائدہ تو یہ ہے. Secondly, the evil words of talaq are to be uttered only once. Being an evil, it is preferred that these words are not repeated. ٹھیک ہے. ہمارے کچھ کلاسز، سوشل کلاسز ایسی بھی ہیں جو کہ اس لفظ کو، طلاق کو پروناؤنس کرنے سے ہی ڈرتی ہیں، اور اپنی بیٹیوں کے لیے، بہنوں کے لیے وہ کبھی بھی یہ پسند نہیں کرتے کہ ان کو کہا جائے کہ جی یہ طلاق یافتہ ہے، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے اس ورڈ کو بولنے میں بھی لازمی طور پر حرج موجود ہے. تو سیکنڈ جو ہے، یہ جو ایول ورڈز ہیں طلاق کے، ان کو صرف ایک ہی دفعہ بولنا پڑے گا، بار بار نہیں بولنا پڑے گا. طلاق احسن کا ایک یہ بھی فائدہ ہے. آگے کہتا ہے پروسیجر ٹو بی فالوڈ ان احسن طلاق. فرسٹ آف آل دا ہسبینڈ ہیز ٹو میک اے سنگل پروناؤنسمنٹ آف طلاق ڈیورنگ دی طہر آف دا وائف. ٹھیک ہے. طہر کا مطلب یہ ہے، بلکہ آگے لکھا ہے میں پڑھ دیتا ہوں. طہر از دا پیریڈ آف وائف's parity that is a period between two menstruations. ٹھیک ہے. یعنی کہ جو ایام حیض ہیں عورت کے، ایک حیض ختم ہونے کے بعد جب وہ پاکیزہ ہو جاتی ہے، طہر میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تب اس کی طلاق پروناؤنس کرنی ہے. اس کے پیچھے بھی بڑی لاجک موجود ہے. وہ یہ ہے کہ اگر کہیں پر بھی کوئی ایسا چانس ہے کہ جو مرد ہے وہ صرف اس وجہ سے طلاق دے رہا ہے آؤٹ آف فرسٹریشن کہ وہ اس سے انٹر کورس نہیں کر سکا، ازدواجی تعلق قائم نہیں کر سکا، تو وہ بھی آپشن قرآن اور سنت نے نکال دیا. ٹھیک ہے، کہ بھئی جب طہر میں ہو تو تب اس کو طلاق پروناؤنس کرنی ہے. ٹھیک ہے، تاکہ یہ جو ایلیمنٹ ہے اس کو بھی
डिस्कार्ड किया जा सके, ठीक है। उसके बाद है एज सच द पीरियड ऑफ तोहर इज द पीरियड ड्यूरिंग विच कोहैबिटेशन इज पॉसिबल, वही बात जो मैंने कही कि कोहैबिटेशन पॉसिबल है, ठीक है। बट इफ अ वुमन इज नॉट सब्जेक्टेड टू मेंस्ट्रुएशन, लेकिन अगर एक औरत मेंस्ट्रुएट नहीं करती है either because of old age or due to pregnancy, a talaq against her may be pronounced anytime. तो फिर क्या होगा कि किसी भी वक्त उसके खिलाफ तलाक प्रोनाउंस की जा सकती है, अगर वो एक्सट्रीम ओल्ड एज की वजह से मेंस्ट्रुएट नहीं कर रही या फिर प्रेगनेंसी की वजह से, तो फिर उसमें तोहर वाली जो कैद है, जो कंडीशन है, वो खत्म हो जाएगी। इसी तरीके से सेकेंडली वो कहते हैं आफ्टर दिस सिंगल प्रोनाउंसमेंट द वाइफ इज टू ऑब्जर्व एन इद्दत ऑफ 3 मंथली कोर्सेज, यानी कि जो 3 मंथली कोर्सेज हैं उसके अयाम हैज हैं, मेंस्ट्रुएशन पीरियड्स हैं, 3 मेंस्ट्रुएशन पीरियड गुजारेगी तो तब उसकी इद्दत कंप्लीट हो जाएगी। डेज में हम नॉर्मली इसको 90 डेज काउंट करते हैं अंडर द लॉ। If she is pregnant at the time of pronouncement, then the iddat is till the delivery of the child. और प्रोनाउंसमेंट के टाइम अगर वो प्रेग्नेंट है तो जब तक बच्चा पैदा नहीं हो जाता, बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है। ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इद्दत देयर शुड बी नो रेवोकेशन ऑफ तलाक बाय द हस्बैंड टू मेक द तलाक फाइनल, और अगर हस्बैंड तलाक को फाइनल करना चाहता है तो इद्दत पीरियड में कोई रेवोकेशन, कोई रजू हस्बैंड की तरफ से नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे कहता है व्हेन द पीरियड ऑफ इद्दत एक्सपायर्स एंड द हस्बैंड डज नॉट रिवोक द तलाक आइदर एक्सप्रेसली और थ्रू कंज्यूमेशन, द तलाक बिकम्स इररिवोकेबल एंड फाइनल। अब यहाँ पर सिंपल बात वो ये करता है कि रेवोकेशन के रजू के भी 2 तरीके हैं, या तो एक्सप्रेसली करेगा, कहेगा जी कि मैं रजू कर रहा हूं, मैं तुम्हें वापस लेता हूं, ठीक है, और थ्रू कंज्यूमेशन, या फिर वो कोई ऐसा काम करे कि जिसकी वजह से ये इम्प्लाइड हो कि भाई वो रजू कर रहा है, ठीक है। एक्सप्रेसली तो ना बोले लेकिन इम्प्लाइडली वो रजू हो जाएगा जब वो कंज्यूमेशन करेगा, इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करेगा, ठीक है। तो अगर ये दोनों काम नहीं होते तो फिर उसके बाद वो तलाक क्या होगी, इद्दत पीरियड गुजरने के बाद इर्रेवोकेबल हो जाएगी, फाइनल हो जाएगी। आगे कहता है हाउ एवर ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इद्दत द हस्बैंड कैन रिवोक दी तलाक, ठीक हो गया। इद्दत में रिवोक कर सकता है, पहले भी बता चुका हूं, रेवोकेशन में भी एक्सप्रेस और इम्प्लाइड, ये बात भी मैं कर चुका हूं। कोहैबिटेशन विद द वाइफ इज एन इम्प्लाइड रेवोकेशन ऑफ तलाक, कोहैबिटेट करेगा, दोबारा से साथ रहना शुरू कर देगा, इज़्दवाजी ताल्लुक कायम करेगा, तो ये भी इम्प्लाइड रेवोकेशन है, ठीक है। If the cohabitation takes place even once during this period, the talaq is revoked. अगर एक दफा भी cohabitation हो गई तो उसका मतलब है कि वो तलाक रिवोक कर ली गई है, रजू कर लिया गया है उससे, and it is presumed that the husband has reconciled with the wife. और यही समझा जाएगा कि हस्बैंड ने अपनी बीवी के साथ, वाइफ के साथ रिकंसाइल कर लिया है। उसके बाद जो दूसरी काइंड हमारे पास है वो है तलाक हसन। दिस तलाक इज ऑल्सो रिगार्डेड टू बी द प्रॉपर एंड अप्रूव्ड फॉर्म ऑफ तलाक। अब ये भी प्रॉपर है, अप्रूव्ड फॉर्म है, सुन्नत के मुताबिक है, लेकिन फिर भी इसका दर्जा एहसन जैसा नहीं है, ठीक है। उसकी रीजन नीचे लिखी है, मैं भी पढ़ दूंगा। इन दिस फॉर्म टू देयर इज अ प्रोविजन फॉर रेवोकेशन बट इट इज नॉट द बेस्ट मॉड बिकॉज इवल वर्ड्स ऑफ तलाक आर टू बी प्रोनाउंस्ड 3 टाइम्स इन द सक्सेसिव तोहर्स, क्योंकि इसके अंदर भी आपको जो तलाक है वो रजू तो मुमकिन है, लेकिन आपको तलाक 3 दफा देनी पड़ेगी, अल्फाज 3 दफा आपको अदा करने पड़ेंगे और वो सक्सेसिव तोहर्स में होंगे, ठीक है। अब इसमें क्या प्रोसीजर है? नंबर 1, द हस्बैंड हैज टू मेक अ सिंगल डिक्लेरेशन ऑफ तलाक इन अ पीरियड ऑफ तोहर। तोहर में होगी बीवी, तलाक प्रोनाउंस करेगा एक दफा। In the next tohar there is another single pronouncement for the second time. दूसरे तोहर में गई, फिर दूसरी प्रोनाउंसमेंट करेगा। If no revocation is made after the first or second declaration, पहली डिक्लेरेशन के बाद, प्रोनाउंसमेंट के बाद रजू नहीं किया, दूसरी प्रोनाउंसमेंट के बाद रजू नहीं किया, then lastly the husband is to make the third pronouncement in the third period of purity. फिर तीसरे तोहर में आकर वो तीसरी तलाक प्रोनाउंस कर देगा,
As soon as this third declaration is made, the talaq becomes irrevocable and the marriage dissolves and the wife has to observe the required idda. ठीक है, तो तीसरी जब तलाक प्रोनाउंस करेगा उसी लम्हे वो जो शादी है, मैरिज है, इर्रिवोकेबल तलाक इर्रिवोकेबल हो जाएगी, शादी खत्म हो जाएगी और फिर बीवी उसके ऊपर हराम हो जाएगी और उसको फिर इद्दत ऑब्जर्व करनी पड़ेगी. कहता है इट इज ओनली आफ्टर द थर्ड प्रोनाउंसमेंट दैट द वाइफ ऑब्जर्व्स द इद्दत पीरियड एंड नो रेवोकेशन कैन बी मेड पोस्ट थर्ड प्रोनाउंसमेंट. सिर्फ तीसरी प्रोनाउंसमेंट के बाद ही वाइफ इद्दत ऑब्जर्व करेगी, ठीक है, और फिर तीसरी प्रोनाउंसमेंट के बाद रजू मुमकिन नहीं रहेगा. रेवोकेशन इन हसन तलाक कैन बी मेड ओनली ड्यूरिंग तोहर, फर्स्टली बिटवीन फर्स्ट एंड सेकंड प्रोनाउंसमेंट, पहली और दूसरी प्रोनाउंसमेंट के दरमियान जो तोहर है तब उसका रजू मुमकिन है. एंड सेकेंडली बिटवीन सेकेंड एंड थर्ड प्रोनाउंसमेंट, और दूसरी दफा रजू मुमकिन है जब वो दूसरी और तीसरी तलाक के दरमियान का पीरियड होगा. इसी तरीके से सेकंड हमारे पास अब आ जाती है काइंड तलाक के बाइन की. रजी और बाइन आपस में ऑपोजिट हैं, ठीक हो गया. यानी कि जब रजी खत्म होती है तो फिर वो बाइन बन जाती है. अब इसके अलावा भी बाइन की कुछ सूरतें हैं, हम देख लेते हैं. सबसे पहले कहता है इर्रिवोकेबल डिवोर्स है. दिस टाइप ऑफ तलाक फॉल्स व्हेन द हस्बैंड अटर्स द वर्ड्स आई गिव यू तलाक बाइन. वो कह देता है कि मैं तुम्हें तलाक बाइन देता हूँ क्लियरली, और द वर्ड्स दैट आर अटर्ड इन गिविंग डिवोर्स आर अनक्लियर. ठीक है, या फिर जो अल्फाज हैं वो अनक्लियर हैं, किनायतन वो तलाक दे रहा है जिसमें इंटेंशन क्लियर नहीं है कि वो बेसिकली एक दफा दे रहे हैं या तीन दफा दे रहे हैं या वो क्या कहना चाह रहा है. ठीक है, आगे कहता है इट ऑल्सो अकर्स इफ द सेपरेशन इज बाय वे ऑफ खुला. वेरी इंपॉर्टेंट इन टेक्निकल पॉइंट कि जब खुला होती है तो खुला का मतलब है कि वो एक तलाके बाइन है, यानी निकाह खत्म हो जाएगा और बीवी उस मर्द के ऊपर हराम हो जाएगी. खुला जब वो औरत ले लेती है तो मर्द का उसके ऊपर कोई राइट बाकी नहीं रहता, रजू का राइट भी उसका नहीं होगा, तो वो तलाके बाइन कंसीडर की जाएगी. और द मैरिज हैज बीन डिसॉल्व्ड बाय अ शरिया कोर्ट. शरिया कोर्ट अगर डिसॉल्व करे, जो कि हमारे मुल्क में फिलहाल मौजूद नहीं है, तो वो भी तलाके बाइन है. और बाय अ शरिया काउंसिल इन नॉन मुस्लिम कंट्रीज. नॉन मुस्लिम कंट्री में शरिया काउंसिल अगर बनी है तो वो करेगी. ठीक है, तो नटशल में बात ये हो गई कि एक तो तलाके बाइन दे, नंबर 1. नंबर 2, जहां पर अनक्लियर वर्ड्स हो. नंबर 3, जहां पर खुला हो. नंबर 4, जहां पर शरिया डिसॉल्व, शरिया कोर्ट या फिर शरिया काउंसिल डिसॉल्व कर दे. ठीक है, इसके बाद एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात वो बताने लगा है खलवत सहीहा के हवाले से. देयर इज ऑल्सो एन इंटरेस्टिंग इस्लामिक प्रिंसिपल खलवत सहीहा. खलवत का मतलब तन्हाई, सहीहा का मतलब वैलिड. ठीक है, विच मीन्स हैविंग वैलिड प्राइवेसी विद अ स्पाउस. यानी मियाँ बीवी अकेले हैं, उनके पास इन्वायरमेंट मौजूद है, कोई और बंदा उनकी प्राइवेसी में दखल अंदाजी नहीं कर सकता, एंड दे कैन हैव सेक्सुअल इंटरकोर्स. ठीक है, विदाउट एनी डिस्टर्बेंस. ये खलवत सहीहा है, या फिर इसको हम वैलिड रिटायरमेंट बोलते हैं. What this means in practice is any duration of time when the married couple have been alone together, अकेले थे. If talaq is pronounced by the husband prior to this, which is very rare and can usually only occur at the beginning of marriage, the type of talaq that falls is immediately talaq bain. तो अगर इस वजह से वो खलवत सहीहा या कंजुमेशन से पहले अगर तलाक दे दे औरत मर्द अपनी औरत को, तो उसको भी हम तलाक के बाइन कंसीडर करेंगे विद इमीडिएट इफेक्ट. ठीक है, उसमें रजू का कोई चांस नहीं होगा. रजू का चांस वहां है जहां पर पहले कंजुमेशन हो चुकी है. अब एक और सिचुएशन वो हमें बता रहा है. फाइनली अ तलाक रजी कन्वर्ट्स इनटू अ तलाक बाइन इफ रिकंसिलिएशन इज नॉट अफेक्टेड बाय द एंड ऑफ द इद्दा पीरियड. ठीक है, तो इस वजह से अगर इद्दत पीरियड गुजर जाए और मर्द जो है वो रुजू ना करे, तो फिर वो तलाक रजी तलाक बाइन में कन्वर्ट हो जाएगी. The effect of talaq bain is that the marriage comes to an
इमीडिएट एंड। ठीक है, तलाक बाइन का फैक्ट क्या है कि मैरिज उसी वक्त खत्म हो जाएगी, बीवी हराम हो जाएगी। Once it is pronounced, it is not like reji for instance where a cooling off period is initiated. तो रिजी की तरह नहीं है कि जहां पर बाद में गुस्सा ठंडा हो और आप जाकर रिजू कर लें। नो, there will be no chance of रिजू. The couple can however remarry any time during or after the idda by simply performing the nikah ceremony again. लेकिन चूंकि क्या है, वो रजी से बाइन बन रही है, ठीक है, तो इस वजह से री मैरी कर सकते हैं। ठीक है, जैसा तलाक एहसन में है, वहां पर क्या है कि एक तलाक प्रोनाउंस कर दी गई, ठीक है, उसके बाद 90 डेज गुजर गए, वो तलाक अफेक्टिव हो गई। अब जो मियाँ बीवी हैं शरन एक दूसरे के ऊपर हराम है, निकाह खत्म हो गया। लेकिन क्या है, चूंकि तलाक एक दफा प्रोनाउंस हुई है तो दो दफा अभी री मैरिज का ऑप्शन मौजूद है। ठीक है, क्योंकि जो कुरान के अंदर हमारे पास अल्फाज आते हैं वो 3 तलाकों के हैं, तो यहाँ पर अभी क्या है, अभी तो एक तलाक हुई है जैसे तलाक एहसन में हमने पढ़ा। ठीक है, इस वजह से निकाह तो खत्म हो गया, तलाक बाइन भी वो हो गई, लेकिन दोबारा शादी करना चाहे री मैरिज तो वो री मैरिज कर सकते हैं विदाउट इंटरवीनिंग मैरिज। उसमें किसी इंटरवीनिंग मैरिज या जिसको हम हलाला कहते हैं उसकी जरूरत नहीं होगी। उसके बाद जो हमारे पास फॉर्म आ रही है लास्ट, वो तलाक मुगल्लज़ा है। जैसा कि नाम इसका बता रहा है कि ये मोस्ट अनअप्रूव्ड फॉर्म है, सुन्नत के खिलाफ है, हदीस के खिलाफ है, और बेसिकली ये एक सजा के तौर पर इम्पोज की गई। चूंकि जमाने जाहलियत में क्या किया जाता था कि वो तलाक देते थे और उसके बाद वो रिजू भी कर लेते थे, यानी 100 दफा मैं तुम्हें 100 दफा तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें 1000 दफा तलाक देता हूँ। ठीक है, अपना कंटेम्प्ट शो करने के लिए, नफरत शो करने के लिए औरतों के साथ। लेकिन फिर उनको जो है वो रिवर्ट बैक भी कर लेते थे, रजू भी कर लेते थे। तो हजरत उमर ने आकर ये कहा कि भाई जो बंदा इस तरीके से करेगा, ही शैल स्टैंड बाय हिज वर्ड्स, वो अपने अल्फाज पर कायम रहेगा। ठीक है, और इस वजह से वो इसको सजा के तौर पर इम्पोज कर दिया गया। ठीक है, फिर जो भी एक नशिस्त में एक वक्त में 3 दफा या 3 दफा से ज्यादा तलाक प्रोनाउंस करता था, उसके ऊपर हमेशा के लिए वो बीवी हराम हो जाती थी, माँ सिवाय इसके कि वो क्या करे, इंटरवीनिंग मैरिज करे। इंटरवीनिंग मैरिज का क्या मतलब है कि वो एक नेचुरल वे में किसी और मर्द से शादी करे, नेचुरल वे में फिर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स करें, फिर उसके बगैर उसके बाद वो जो आदमी है वो अपनी मर्जी से, बगैर किसी चीज के इन्फ्लुएंस के, या बगैर ये सोचे हुए कि भाई इस औरत ने दोबारा जाकर शादी करनी है, इन सारी चीजों को निकाल कर नेचुरल वे में, या तो उसकी डेथ हो जाए या फिर 2 साल 4 साल 5 साल 10 साल बाद जब तक वो रहेगा, उसके बाद फिर वो उसको तलाक देता है, तो फिर वो औरत पहले वाले मर्द से शादी कर सकती है। ठीक है, तो यही चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं, इसको मैं पढ़ देता हूँ। इर्रिवोकेबल डिवोर्स, तलाक मुगल्लज़ा ऑल्सो नोन एज गिविंग ट्रिपल तलाक, एक ही नशिस्त में 3 तलाकें आपने दे दी। तलाक मुगल्लज़ा इज इनिशिएटेड इफ द हस्बैंड प्रोनाउंसेस तलाक सेइंग, हस्बैंड स्टार्ट करेगा, प्रोनाउंस करेगा, क्या कहते हुए, आई गिव यू 3 तलाक्स, और सेइंग तलाक तलाक तलाक, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, इन वन सिटिंग, एक नशिस्त में एक वक्त में। ठीक है, इट शुड बी नोटेड दैट दिस मेथड ऑफ सेपरेशन इज एक्चुअली हराम इन इस्लाम, ये बात हम कर चुके हैं, इस्लाम में हराम है ये। However, if pronounced, it is still effective. लेकिन अगर कोई प्रोनाउंस करे तो फिर वो अफेक्टिव जरूर हो जाएगी। It totally and irrevocably terminates the marriage with immediate effect. और ये निकाह को फौरन खत्म जो है वो कर देगी। ठीक है, It is also effective if 3 separate talaqs are pronounced in the duration of 3 non-menstrual cycles. अब यहाँ पर भी चीज मौजूद है, यानी कि जब आप मेंस्ट्रुअल पीरियड के बाद देते हैं। ठीक है, तलाक सुन्ना में क्या था, आप तोहर पीरियड में तलाक प्रोनाउंस करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप ऐसे पीरियड में तलाक प्रोनाउंस करेंगे कि जहां पर आप उसको कोहैबिटेट प्रॉपरली नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसी वजह से मतलब ये मुगल्लज़ा है, ये सुन्नत के खिलाफ है कि एक आदमी यहाँ पर भी कंटेम्प्ट का इजहार कर रहा है। ठीक है, और वो बिल्कुल कोई चांस नहीं छोड़ रहा कि किसी भी तरीके से रजू किया जा सके। ठीक है,
تو یہ تھی ہماری سوری ابھی ہمارا ایک پورشن رہتا ہے، اب اس کو بھی میں پڑھ دیتا ہوں. دس ول لیڈ ٹو امیجیٹ اینڈنگ آف دا میرج ود دا پارٹیز ناٹ بینگ ایبل ٹو ریکنسائل انٹل دا فالوئنگ پروسیجر از کیریڈ آؤٹ. یہ وہی والی بات کہ اگر ری میرج کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیا کریں گے، یہ طریقہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. کمپلیشن آف دا عدہ ریزلٹنگ فرام دا طلاق، طلاق ہوگی پہلے شوہر سے، عدت کمپلیٹ کرے گی. دا وائف میریز another man by performing نکاح، پھر ایک تیسرے شخص سے شادی کرے گی. دا نیو کپل ہیو سیکشل انٹرکورس، دخول ہوگا. اس کے بعد کنزومیشن وغیرہ ہوگی. دا نیو ہسبینڈ ڈیورسز دا وائف آف ہز اون فری ول اور ہی پاسز اوے، مرضی سے طلاق دے یا پھر وہ فوت ہو جائے. ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ عورت اس سے طلاق مانگے کہ بھئی میں نے پہلے والے سے شادی کرنی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. دا وائف کمپلیٹس دا عدہ آف آئدر دی طلاق اور ڈیتھ، اسی طریقے سے طلاق یا ڈیتھ کی وہ عدت پوری کرے گی. دیر آفٹر دا فرسٹ ہسبینڈ کین ری میری ہز ایکس وائف، اس کے بعد وہ دوسرے مرد سے شادی کرے گی. ٹھیک ہے، پہلے مرد سے وہ شادی کر سکے گی. اس میں سمپل آپ نے یاد رکھنا ہے کہ طلاق دینے کا رائٹ مرد کے پاس ہے، لیکن ری میرج کا جو رائٹ ہے وہ پیورلی عورت کا ہوگا. تو یہ بیسکلی جتنے بھی پرنسپلز بتائے گئے ہیں مینلی اس کو ہم نے فقہ حنفیہ سے لیا ہے، اور اس کے اندر جیسے میں نے پہلے بتایا کچھ اختلافات ضرور موجود ہوں گے جن کو ہم نے فی الحال اگنور کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تھے ہمارے ساری کی ساری کائنڈس جو بھی ہم نے پڑھنے کی کوشش کی تھرو دیز سلائڈس. تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید ہے میں کچھ آپ کو سمجھا پایا ہوں گا، اپنی بات ایکسپلین کر پایا ہوں گا صحیح طریقے سے. اور جو اس لیکچر کا جو سیکنڈ پارٹ ہے بیسکلی جس میں بات کروں گا کہ ہمارا جو مسلم فیملی لاز آرڈیننس ہے 1961 کا، یا پھر پاکستان کا لا آف دا لینڈ، اس حوالے سے کیا کہتا ہے، اور طلاق کس طریقے سے ہو سکتی ہے، قانونی اس کے اندر سچویشن کیا ہے، رجسٹریشن وغیرہ کس طریقے سے کی جاتی ہے، اور نوٹس وغیرہ کیسے بھیجا جاتا ہے طلاق کا، انٹیمیٹ کیسے کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نیکسٹ لیکچر میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا. اللہ حافظ.